रियल वर्ल्ड के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, मैं हूं माजिद मलिक और आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, पिछले 1-2 दिन से खबरों का बाजार गर्म है। बहुत सी नई नई अफवाहें जन्म ले रही हैं और इन अफवाहों की वजह कुछ और नहीं बल्कि व्हाट्सएप की जानिब से जारी करदा हालिया पॉलिसी है। व्हाट्सएप की तरफ से एक ऐसी पॉलिसी को मुतारिफ करवाया जा रहा है जो ऐलान होने के बाद से अब तक मुतनाज़े बनी हुई है। लोगों की जानिब से सवालात की बूछाड़ की जा रही है कि क्या अब हमारी प्राइवेट चीजें भी महफूज नहीं रहेंगी। आप जिधर भी देख लें, फेसबुक, व्हाट्सएप, हत्ता के ट्विटर पर यह पॉलिसी टॉप ट्रेंड बनी हुई है। आज की वीडियो में हम व्हाट्सएप में होने वाली तब्दीलियों पर बात करेंगे और इसके साथ साथ ये भी बताएंगे कि यह किसी बड़ी साजिश का हिस्सा तो नहीं। मुअज़्ज़िज़ ख्वातीन व हज़रात, सोशल ऐप व्हाट्सएप ने नए साल में अपनी सर्विस और प्राइवेसी पॉलिसी में तब्दीलियां मुतारिफ करवाई हैं। नई पॉलिसी को कबूल न करने की सूरत में सार्फिन को अपने अकाउंट डिलीट करना पड़ेंगे। सार्फिन को नई पॉलिसी कबूल करने के लिए 8 फरवरी तक का वक्त दिया गया है ताकि वो सर्विस का इस्तेमाल जारी रख सके, और अगर 8 फरवरी तक इस पॉलिसी को कबूल नहीं करते तो व्हाट्सएप की जानिब से उनका अकाउंट ब्लॉक कर दिया जाएगा। इस नई पॉलिसी के मुताबिक व्हाट्सएप सार्फिन का डाटा ना सिर्फ इस्तेमाल करेगा बल्कि उसे फेसबुक के साथ भी शेयर करेगा। व्हाट्सएप ने नई प्राइवेसी पॉलिसी में कहा है कि जब सार्फिन इनसे मुंसलिक थर्ड पार्टी की खिदमात या फेसबुक कंपनी की दूसरी प्रोडक्ट्स पर इन्हिसार करते हैं तो थर्ड पार्टी वो मालूमात हासिल कर सकती है जिसमें आपकी चैट और प्राइवेट डाटा भी शामिल है। व्हाट्सएप का कहना है कि वो नई पॉलिसी के मुताबिक मोबाइल की मालूमात भी हासिल कर रहा है जिनमें बैटरी लेवल, ऐप वेरिएंट, मोबाइल नंबर, मोबाइल ऑपरेटर और आईपी एड्रेस समेत दूसरी मालूमात शामिल है। नई पॉलिसी में बताया गया है कि अगर कोई सारिफ अपने व्हाट्सएप अकाउंट को डिलीट किए बगैर व्हाट्सएप सिर्फ मोबाइल से डिलीट करता है तो उसकी मालूमात महफूज रहेंगी। नई प्राइवेसी पॉलिसी में वाज़ेह तौर पर लिखा गया है कि इंतजामिया सार्फिन का डाटा स्टोर करने के लिए फेसबुक का आलमी इंफ्रास्ट्रक्चर और इसके डाटा सेंटर इस्तेमाल कर रही है। इनमें अमेरिका में मौजूद डाटा सेंटर भी शामिल है। इस सूरत हाल के बाद सवाल ये पैदा होता है कि आखिर अचानक व्हाट्सएप को इतना बड़ा कदम क्यों उठाना पड़ा? क्या ये एक शैतानी साजिश तो नहीं? तो नाजरीन, आपकी याद दहानी के लिए बताते चले कि एक आदमी जिसका नाम एडवर्ड स्नोडन था, जो अमेरिकन नेशनल सिक्योरिटी एजेंसी का हिस्सा था, वहां इसको टेक्निकल मास्टर के नाम से जाना जाता था और यह मैनेजमेंट एडवाइजरी का अहम रुकन था। आम जुबान में कहा जाए तो वहां इसको कंप्यूटर और सॉफ्टवेयर का माहिर समझा जाता था। जब इसका अमेरिकन नेशनल सिक्योरिटी एजेंसी के साथ मुआहदा खत्म हो गया तो इसकी जानिब से बहुत सनसनीखेज इंटरव्यू दिया गया। इसका बताना था कि अमेरिकन एजेंसी और हुकूमत की रसाई इन तमाम लोगों के डाटा तक है जो गूगल, फेसबुक, अमेज़न और इस तरह की दूसरी एप्लीकेशन इस्तेमाल करते हैं, और मुख्तलिफ एजेंसियां इस डाटा को अपनी जरूरत के मुताबिक इस्तेमाल करती रहती हैं। वो बताता है कि इन्होंने अमेरिकी एजेंसियों को इजाजत दे रखी थी कि आप किसी भी सारिफ का डाटा, उसका फोन नंबर, उसकी तस्वीरें, उसकी लोकेशन या कुछ भी चाहिए तो हम आपको किसी वक्त भी दे सकते हैं। और बाद में यही एडवर्ड आला सतह पर फायज अमेरिकी ओहदेदारों और दीगर ममालिक से ताल्लुक रखने वाले अहम लोगों का डाटा चोरी करता रहा। जब इसे लगा कि अब मैं फंस सकता हूं तो वो सारा डाटा इकट्ठा करके जर्मनी भाग निकला। अमेरिकी अदालतों में इसको जुर्मवार करार देकर इश्तिहारी भी करार दिया जा चुका है। दोस्तों, इस हकीकत को बताने का मकसद ये है कि हमारा तमाम तर डाटा पहले ही अमेरिकन और इसराइली एजेंसियों के पास मौजूद है। यह सब ड्रामा इसलिए रचाया जा रहा है ताकि इस अमल को कानूनी बनाया जा सके। आपको याद होगा कि इससे पहले फेसबुक से लाखों लोगों के डाटा चोरी का वाकया पेश आ चुका है जिस पे मार्क ज़ुकरबर्ग माफी भी मांग चुके हैं। आहिस्ता आहिस्ता ये ताकतें निजाम को अपने नीचे ला रही हैं, कभी कोरोना वायरस के बहाने तो कभी इसराइल को बड़े ओहदों पर फायज करके। और इस नई पॉलिसी का मकसद भी लोगों के डाटा को अपने कंट्रोल में करके ब्लैकमेल करना है। इसका अंदिया पहले ही दिया जा चुका था। सन 2020 में मार्क ज़ुकरबर्ग की जानिब से पहले ही इस बात का ऐलान किया गया था कि वो चाहते हैं कि फेसबुक और इससे इल्हाक शुदा दीगर तमाम सोशल एप्लीकेशंस एक दूसरे में जम हो, जैसे इंस्टाग्राम और फेसबुक मैसेंजर वगैरह। जराये के मुताबिक जब सन 2014 में फेसबुक ने व्हाट्सएप को खरीदा था तो इनकी जानिब से यही कहा गया था कि वो राजदारी से मुतल्लिक अपनी पॉलिसियों को तब्दील नहीं करेंगे। लेकिन 2016 में व्हाट्सएप ने सार्फिन को यह इख्तियार दिया था कि वो अपनी मालूमात दूसरी कंपनियों को इस्तेमाल करने की इजाजत दें या न दें। ताहम यहाँ चंद माहिरीन का यह भी ख्याल है कि इस पॉलिसी में तब्दीली का मकसद ये है कि अब कंपनी चाहती है कि वो व्हाट्सएप की मदद से सार्फिन के कारोबार और खरीदारी के हवाले से दिलचस्पी का अंदाजा लगाकर फेसबुक और इंस्टाग्राम पर लोगों को ज्यादा से ज्यादा टारगेट इश्तिहार दे सके। हैरत अंगेज बात यह है कि इस पॉलिसी का इतलाक तमाम मुल्कों पर नहीं होगा बल्कि यूरोप, ब्राजील और अमेरिका में इन नई पॉलिसियों का इतलाक नहीं है, जिसकी बुनियादी वजह वहां मौजूद राजदारी के हवाले से सख्त कवानीन है जिनकी पासदारी करने के लिए व्हाट्सएप पाबंद है।
اس نئی پالیسی سے متعلق پاکستان کی جانب سے آنے والے رد عمل پر وفاقی وزیر برائے سائنس اور ٹیکنالوجی فواد چودھری نے اپنے ٹویٹر اکاؤنٹ پر لکھا کہ واٹس ایپ کی جانب سے صارفین کے حساس ڈیٹا شیئرنگ پالیسی کے بعد ہم ایک مضبوط ڈیٹا پروٹیکشن قانون بنانے پر غور کر رہے ہیں جس کے تحت ہمارے شہریوں کی پرائیویسی کو یقینی بنایا جا سکے گا۔ واٹس ایپ نے اپنی پرانی پرائیویسی پالیسی میں صارفین کی پرائیویسی کی حفاظت کو اپنے ڈی این اے کا حصہ بتایا تھا۔ کہا جا رہا ہے کہ اب نئی پالیسی میں یہ چیز شامل نہیں ہوگی۔ دوستو، اس ساری صورتحال کو دیکھتے ہوئے عوام واٹس ایپ چھوڑنے پر مجبور ہو رہی ہے اور 2 دنوں میں لاکھوں لوگوں نے واٹس ایپ کو چھوڑ کر دیگر اپلیکیشن جوائن کر لی ہیں، جبکہ ترکی میں تو سرکاری طور پر ایک ایپ بھی جاری کر دی گئی ہے اور ترک صدر نے دنیا کو مشورہ دیتے ہوئے کہا ہے کہ لوگ اپنی پرائیویسی کو محفوظ رکھنے کے لیے بیپ نامی اپلیکیشن کو استعمال کریں۔ رپورٹس کے مطابق واٹس ایپ کی پالیسی میں تبدیلی کے بعد صارفین تحفظات کا شکار ہیں۔ ایسے میں ترکی میں سب سے بڑی موبائل کمپنی ترک سیل نے پیغام رسانی کے لیے BIP کے نام سے ایپ تیار کی ہے، جس کے صرف ترکی میں صارفین کی تعداد 24 گھنٹے میں 11 لاکھ سے تجاوز کر گئی ہے، جبکہ دنیا بھر میں BIP ایپ کے صارفین کی تعداد 5 کروڑ 30 لاکھ سے زائد ہو گئی ہے۔ ترک سیل کمپنی وائس کال اور ویڈیو کال کی سروس کو دنیا میں 192 ممالک میں متعارف کروانا چاہتی ہے۔ اس ایپ کی خاصیت یہ ہے کہ واٹس ایپ کی طرح جیسے ہی پیغام کنندہ میسج کو وصول کرے گا تو بھیجنے والے کو اس کی نشاندہی ہو جائے گی اور قدرتی آفات اور ایمرجنسی کی صورت میں متعلقہ اداروں کو بر وقت پیغام بھی بھیجا جا سکتا ہے۔ BIP ایپ میں مختلف زبانوں کے ترجمے کی سہولت بھی موجود ہے۔ 106 زبانوں میں موصول ہونے والا پیغام صارف اپنی زبان میں پڑھ سکتا ہے۔ ترکی میں واٹس ایپ کے قومی بائیکاٹ نے کمپنی کا دیوالیہ نکال دیا۔ ترک وزارت دفاع سمیت اعلیٰ حکومتی ادارے بیپ پر منتقل ہو گئے۔ واٹس ایپ کی اس نئی پالیسی کے بعد دوسری اپلیکیشنز کے استعمال میں بے پناہ اضافہ دیکھا گیا ہے۔ سینسر ٹاور سے لیے گئے اعداد و شمار کے مطابق واٹس ایپ کی جانب سے قواعد میں تبدیلی کے اعلان سے قبل ایک ہفتے میں سگنل کو دنیا بھر میں 2,40,000 صارفین نے ڈاؤن لوڈ کیا، جبکہ ان قواعد کے اعلان کے بعد والے ہفتے میں اب تک 88 لاکھ افراد اسے ڈاؤن لوڈ کر چکے ہیں۔ ڈاؤن لوڈ کرنے والے صارفین میں سے اکثر کا تعلق پاکستان اور انڈیا سے ہے۔ صارفین کی شدید تنقید کے بعد واٹس ایپ کے سربراہ ول کیتھکارٹ نے نئی پالیسی کے حوالے سے وضاحت پیش کی اور یقین دہانی کرائی کہ نئی پالیسی سے وہ متاثر نہیں ہوں گے اور نہ ہی ان کا ڈیٹا کسی کو فراہم کیا جائے گا۔ ٹویٹر پر جاری اپنے سلسلے وار ٹویٹس میں انہوں نے واضح کیا کہ اینڈ ٹو اینڈ انکرپشن کے باعث ہم فیس بک یا آپ کے نجی پیغامات یا کالز کو نہیں دیکھ سکتے۔ ہم اس ٹیکنالوجی کی فراہمی اور عالمی سطح پر اس کے دفاع کے لیے پرعزم ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ہم نے اپنی پالیسی کو شفافیت کے لیے اپ ڈیٹ کیا ہے اور اس میں پیپل ٹو بزنس آپشنل فیچرز کی بہتر وضاحت کی گئی ہے۔ ہم نے اسے اکتوبر میں تحریر کیا تھا، جس میں واٹس ایپ پہ موجود کامرس کو بھی شامل کیا تھا۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ ہمارا دیگر ایپس کے ساتھ پرائیویسی میں مقابلہ ہے، جو کہ دنیا کے لیے بہت اچھا ہے۔ لوگوں کے پاس انتخاب ہونا چاہیے کہ وہ کس طرح رابطہ کرنا چاہتے ہیں اور انہیں اعتماد ہونا چاہیے کہ ان کی پرائیویٹ شیئرنگ کوئی اور نہیں دیکھ سکتا۔ کچھ لوگ بشمول کچھ حکومتیں اس پر اتفاق نہیں کرتی۔ بہرحال ناظرین، اچانک اس بڑے قدم پر عوام میں خاصی تشویش پائی جا رہی ہے۔ اگر سوچا جائے اور ان تمام پہلوؤں کا بغور مطالعہ کیا جائے تو یہ بات روز روشن کی طرح عیاں ہو جائے گی کہ دال میں کچھ نہ کچھ کالا ضرور ہے۔ اللہ تعالی ہمیں تمام اندرونی اور بیرونی سازشوں سے محفوظ رکھے، آمین ثم آمین۔